किसी भी माशरे की ज़वाल पजीर होने की सबसे पहली निशानी उसकी इल्म दुश्मनी है। इल्म दुश्मनी से हरगिज़ ये मुराद नहीं कि हम स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ की बिल्डिंग्स को गिरा दें या असातिज़ा को तशद्दुद का निशाना बनाएं। आल्दो ये एक्सट्रीम निशानियां हैं, लेकिन सबसे पहली और ऑब्वियस निशानी जो है वो है किताब से दुश्मनी। चाहे इसको आप हमारी खुशकिस्मती कहें या बदकिस्मती के, ये माशरा ज़वाल पजीर है कुतुब-बीनी के हवाले से। हालांकि ऐसी शोरा आफाक किताबें मौजूद हैं कि जिनको पढ़कर न सिर्फ ये माशरा सुधर सकता है बल्कि बहुत आगे भी जा सकता है। ऐसी ही एक किताब जिसकी 25 मिलियन से भी ज़्यादा कॉपीज फरोख्त हो चुकी हैं और जो कि शोरा आफाक राइटर स्टीफन आर कवी ने लिखी है। इसका नाम है द 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल। अलमिया ये है कि हम सोशल मीडिया मार्केटिंग सीख कर रातों रात अमीर होना चाहते हैं, डिजिटल मार्केटिंग सीख कर अमीर होना चाहते हैं, प्राइवेट लेबल्स बनाकर ऑनलाइन ई कॉमर्स पे जाकर अमीर होना चाहते हैं, लेकिन 7 हैबिट्स को नहीं अपनाएंगे क्योंकि 7 हैबिट्स हमारी सोच के मुताबिक शायद हमें अमीर नहीं बना सकती। याद रखिए, स्टीफन आर कवी की ये किताब रिसर्च बेस्ड है और ये किताब आपको बताती है कि आप किसी भी फील्ड में कैसे मुअस्सर हो सकते हैं, कैसे प्रोडक्टिव हो सकते हैं। मेरा नाम है साकिब खटक और आइए आज तज्जिया करते हैं 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल बाय स्टीफन आर कवी। आइए इसमें बयान की गई 7 आदत के ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहली आदत जो है उसको कहते हैं बी प्रोएक्टिव, यानी फाल रहना। प्रोएक्टिव का ऑपोजिट है रिएक्टिव। रिएक्टिव यानी जब हालात सर पे पड़े तो जो अमल मैं करूंगा उसको मेरा रिएक्शन टुवर्ड सिचुएशन कहा जाएगा। लेकिन अगर मैं जामे हिकमत अमली के साथ एक पढ़े लिखे शख्स की तरह हालात व वाक़यात को भांपते हुए कोई लाए अमल तरतीब दूंगा तो उसको कहा जाएगा प्रोएक्टिवनेस। मिसाल के तौर पे ज़माना तालिब इल्मी में इम्तिहान के आने से पहले उसकी तैयारी कर लेने को प्रोएक्टिवनेस कहते हैं और इम्तिहान सर पे पड़ जाए फिर पढ़ने को रिएक्टिवनेस कहते हैं। दूसरी हैबिट, बिगिन विद द एंड इन माइंड, यानी जिस गोल को आप हासिल करना चाहते हैं वो आपके जहन में क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। उससे जब आप रिवर्स इंजीनियर करके पहले स्टेप तक पहुंचते हैं तो आपके लिए रास्ता बड़ा आसान और उसके चैलेंजेस बड़े क्लियर हो जाते हैं। बजाय इसके कि आप अपने आप को हालात के दरोमदार पर छोड़ दें और कहें कि जी मैं तो डॉक्टर बनना चाहता था, बट आपने उस पूरे प्रोसेस को रिवर्स इंजीनियर नहीं किया, तो फिर देयर आर चांसेस कि आप फेल होकर कुछ और बन जाएंगे। या आपने सोचा कि मैं एक बेहतरीन बिजनेसमैन बनना चाहता हूं और आप हत्ते चढ़ गए डिजिटल स्किल्स वालों के, तो यकीन करिए ना तो आप डिजिटल स्किल्स सीख पाएंगे ना ही डिजिटल बिजनेस सीख पाएंगे, बल्कि आप एक मायूस इंसान की तरह कंप्यूटर के आगे बैठकर अपना टाइम ही वेस्ट कर रहे होंगे। लिहाजा कीप द एंड इन माइंड, मेक इट वेरी क्लियर टू योरसेल्फ, मेक द चैलेंजेस वेरी क्लियर टू योरसेल्फ एंड देन स्टार्ट। नंबर 3, पुट फर्स्ट थिंग फर्स्ट। अपने मकसद को हासिल करने के लिए कौन सी चीज अहम है और कौन सी चीज उससे भी ज्यादा अहम है, प्रायोरिटी लिस्ट बनाइए। अहम चीजों पर और आसान चीजों पर पहले फोकस करें, उनको हल करें। जिस तरह हमने अपने एक और बुक रिव्यू में बताया था, छोटी छोटी आदत से बड़े मकसद हासिल करें। तो देखिए कि वो कौन सी आदत हैं जो आपके लिए ज़रूरी हैं, आपके मकसद के हसूल के लिए ज़रूरी हैं। उनको अपने फोकस में ज़रूर लेकर आइए और उनको पहली तरजीह दीजिए। चौथी आदत, और ये मेरी सबसे पसंदीदा आदत है, थिंक विन विन। जिंदगी के किसी भी मरहले में हो, किसी भी वाक़े में हो, चाहे कोई भी सिचुएशन हो, थिंक विन विन। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से हमारा माशरा थिंक विन विन की जानिब नहीं सोचता। हम लोग सेल्फ सेंटर्ड हो चुके हैं,
زیادہ تر لوگ ہم میں سے صرف اپنا ہی بھلا سوچ رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے نہ ہمارے کاروباری تعلقات بنتے ہیں اور نہ ہی ہمارے ذاتی تعلقات۔ تو بنیادی کلیہ یہ ہے کہ ہمیشہ تعلقات میں دونوں طرف کا فائدہ سوچیں۔ جب آپ دوسرے انسان کے لیے فائدہ مند ہوں گے تو اس سے بھی فائدہ لینا آپ کے لیے آسان ہوگا۔ لہٰذا سیلفشنس کو دور کر دیجئے، ایمپتھی، ہمدردی کو اپنے اندر لائیے، اور تھنک ون ون، یعنی دونوں پارٹیز کا فائدہ سوچیں۔ پانچویں بات، اس عادت یا اس بات کا بھی بہت فقدان ہے، پہلے سمجھیں پھر سمجھائیں۔ ہمارا زیادہ تر فوکس ہوتا ہے کہ بس ہم دوسرے پر اپنی بات حاوی کر لیں۔ ہمارے بتانے والے مینٹورز بھی ہمیں بتاتے ہیں کہ اوپر سے آ جاؤ اور اپنا مقصد پورا کر لو۔ اس طرح کی عادات و حرکات سے آپ کو کامیابی ملتی ہے، لیکن وہ وقتی ہوتی ہے۔ ظاہر ہے جس انسان سے ایک دفعہ آپ نے اوپر سے آ کے کام کروا لیا، وہ دوسری دفعہ بیوقوف نہیں بنے گا، بلکہ زیادہ تیاری کے ساتھ آپ کو ملے گا۔ تو کیوں نہ ہم ایک ایسی عادت اپنائیں کہ جس میں ہمیں کسی شارٹ کٹ پہ جانے کے بجائے یا کسی سائنسدان کے اوپر سے آنے والے فارمولے کے بجائے ایک اس طریقے سے بات کر لیں کہ اس کا بھی بھلا ہو، میرا بھی بھلا ہو۔ تو اس عادت کو اسٹیفن آر کوی نے کہا ہے کہ پہلے سمجھیں، یعنی اس کے مسائل کو سمجھیں، بی ان ہز شوز فار اے وائل، اور پھر اپنی بات سمجھائیں۔ یہ ریلیٹ کرتی ہے ہماری پچھلی بات یعنی تھنک ون ون سے۔ یہ تب ہی ممکن ہوگا جب آپ اس کی بات سنیں گے، اس کی مجبوریوں کو سمجھیں گے، چاہے وہ بزنس سیٹ اپ ہے، چاہے وہ آپ کا کاروبار ہے، چاہے وہ آپ کی ذاتی زندگی ہے۔ جب آپ دوسروں کو سمجھنا شروع کریں گے تو آپ کے لیے فیصلہ سازی بھی آسان ہو جائے گی۔ 6. سینرجائز، تعاون کریں اپنی ٹیم کے ساتھ، اپنے ارد گرد لوگوں کے ساتھ۔ یاد رکھیے آج کل کی فلموں میں بھی اکیلا ہیرو کچھ نہیں کر پاتا، اس کو بھی ایک ٹیم کی ضرورت پڑتی ہے۔ دنیا کے بہترین لیڈرز ایک ٹیم کے بغیر کچھ بھی نہیں۔ لہٰذا سینرجائز کیجئے، تعاون کیجئے، لوگوں کے ساتھ تعاون کریں گے تو لوگوں کا تعاون آپ کو بھی میسر ہوگا۔ 7ویں اور آخری ہیبٹ ہے شارپن یور سا، اپنے آپ کو ذہنی جسمانی طور پر تیار رکھیں۔ ہمارے چینل کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے کہ ہم ڈیفرنٹ سکلز کے بارے میں آپ سے بات کریں اور آپ کو آگاہی دیں، تاکہ آپ اپنے آپ کو آنے والے حالات کے لیے بہتر سے بہتر طریقے پر تیار کر سکیں۔ شارپن دی سا یعنی جب بھی موقع آئے تو آپ تیار ہوں، آپ پہلے سے پرو ایکٹیولی اس کے لیے کام کر چکے ہوں، نہ کہ آپ ری ایکٹیو ہوں، اور جب سر پہ پڑے تو آپ حواس باختہ ہو کے کبھی ادھر ٹکر مار رہے ہیں اور کبھی ادھر ٹکر مار رہے ہیں۔ تو کیپ یور سیلف پالشڈ، وہی بات، چھوٹی چھوٹی عادات بنائیں جو آپ کو ایک مکمل انسان بننے میں مدد دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے کہ آپ کو اس کتاب کا ریویو کیسا لگا۔ اگر آپ کو اس بارے میں مزید معلومات چاہیے تو ہم وہ بھی آپ کو فراہم کریں گے۔ ہمارے اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔